अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दीन इस्लाम और हमारे बुनियादी मसाइल। आज हम एक फिर न्यू वीडियो के साथ मौजूद हैं और आज का जो हमारा टॉपिक है वो इंतहाई अहम टॉपिक है, इंतहाई ज़रूरी है उसका जान लेना, और वो है सजदा सहव के बारे में। बहुत सारे लोग सजदा सहव के बारे में सही तरीके से नहीं जानते कि सजदा सहव कैसे किया जाता है और सजदा सहव कब किया जाता है। तो अपने मौजू की तरफ जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि ये जो हमारे बुनियादी और ज़रूरी मसाइल हैं ये हर बंदे तक पहुंच सकें। और जितना दीन सीखना ज़रूरी है इतनी आगाही हमें होनी चाहिए। तो सजदा सहव, सहव ये अरबिक लफ्ज़ है। सहव का मतलब होता है भूल जाना। तो सजदा सहव नमाज में कमी की सूरत के अंदर, नमाज में भूल चूक की सूरत के अंदर एक ऐसा तरीका शरीयत ने हमें दिया है कि सजदा सहव करने की वजह से नमाज के अंदर जो कमी बेशी होती है अल्लाह जल्ल शान उसको माफ़ फरमा देते हैं। सजदा सहव का तरीका क्या है और सजदा सहव कब किया जाएगा, ये इंतहाई ज़रूरी बात है जिसका जान लेना ज़रूरी है। सजदा सहव के लिए पहले आप एक जो है वो कायदा नोट फरमा लें कि सजदा सहव कब किया जाएगा। तो सजदा सहव के लिए जो कायदा कुलिया है वो ये है कि अगर जो फ़राइज़ हैं नमाज के अंदर, जो अरकान नमाज हैं, जो 6 अरकान नमाज हैं जो नमाज के अंदर आते हैं, उनमें उनकी अदायगी में अगर ताख़ीर हो जाए, उनकी अदायगी में नमाज के अंदर अगर ताख़ीर हो जाए तो सजदा सहव वाजिब हो जाता है। ताख़ीर कैसे होगी कि एक आदमी ने रुकू किया और रुकू के बाद फिर रुकू किया, उसको एक दफ़ा रुकू करना था, रुकू एक दफ़ा करना फ़र्ज़ है। अब उसने 2 दफ़ा रुकू किया तो दूसरी दफ़ा रुकू करने की वजह से अब उसका सजदे में जाना ताख़ीर हो गया। सजदे में जाने में ताख़ीर हो गई तो उसके लिए सजदा सहव वाजिब हो जाएगा। ऐसे ही 2 सजदे करने हैं। अगर किसी ने 2 सजदे किए और फिर साथ एक तीसरा सजदा भूल के कर दिया, 2 सजदे तो फ़र्ज़ थे, अब जो तीसरा उसने एक एक्स्ट्रा सजदा किया है, उस सूरत में उसके लिए जो है उसकी नमाज में ताख़ीर होगी शरई लिहाज से। ऐसी सूरत में उसके लिए सजदा सहव करना वाजिब हो जाता है। ऐसे ही अगर कोई जो है कायदा अखीरा में बैठा है, आखिरी रकत में बैठा है, उसने जो है अत्तहियात पढ़ ली, ठीक है। अत्तहियात पढ़ने के बाद अब एक होता है कायदा अखीरा, एक होता है कायदा उला। तो अब जो 4 रकत वाली नमाज है उसमें अगर कोई दूसरी रकत में बैठा है तो उसका ये कायदा उला है। तशहुद में जब अत्तहियात पढ़ते हैं बैठने के लिए, तो अगर कोई अत्तहियात पढ़ के अब उसको तीसरी रकत के लिए खड़ा होना, ये उसके लिए फ़र्ज़ था। अब उसने अत्तहियात के बाद अगर दुरूद शरीफ पढ़ लिया तो अब उस दुरूद शरीफ पढ़ने की वजह से उसके क़याम में, जो तीसरी रकत में उसने खड़ा होना था, क़याम के लिए खड़ा होना था, उसमें ताख़ीर हो गई है। तो ऐसी सूरत में ये ताख़ीर है और उसके लिए सजदा सहव वाजिब हो गया। तो एक कायदा ये है कि जो फ़राइज़ हैं नमाज के अंदर 6, उनकी अदायगी में ताख़ीर हो जाए, उनकी अदायगी में ताख़ीर हो जाए तो सजदा सहव वाजिब हो जाता है। दूसरी सूरत उसकी है कि जो नमाज में 14 वाजिबात हैं, नमाज के अंदर 14 वाजिबात
جو ہم نے پچھلی ویڈیو میں بیان کیے ہیں۔ اگر آپ کو واجبات کے بارے میں نہیں معلوم تو آپ ڈسکرپشن میں اس کا لنک موجود ہے، آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو نماز کے اندر جو 14 واجبات ہیں، ان واجبات میں سے اگر کوئی چھوٹ جائے بھولے سے، ان واجبات میں سے کوئی بھولے سے چھوٹ جائے تو سجدہ سہو واجب ہو جاتا ہے۔ کیسے؟ جیسے نماز کے اندر سورہ فاتحہ پڑھنا یعنی الحمد شریف کا پڑھنا واجب ہے۔ ایک آدمی نے نماز شروع کی، نماز شروع کرنے کے بعد اس نے سورہ فاتحہ کو نہیں پڑھا، اب اس نے بھولے سے چھوڑ دیا تو اس کے لیے سجدہ سہو واجب ہو جائے گا۔ ایسے ہی دونوں قعدوں میں، یعنی جب دوسری رکعت میں بیٹھتے ہیں یا چوتھی رکعت یا تیسری رکعت اگر آخری اس میں جو بیٹھتے ہیں تو التحیات کا پڑھنا واجب ہے۔ ایک آدمی نے التحیات نہیں پڑھی بھولے سے، تو اب التحیات اس کی چھوٹ گئی تو اس صورت میں سجدہ سہو واجب ہے۔ ایسے ہی وتر میں دعائے قنوت پڑھنا واجب ہے۔ اب اگر ایک آدمی نے وتر کے اندر دعائے قنوت نہیں پڑھی اور وہ سورت پڑھنے کے بعد سیدھا رکوع میں چلا گیا، اس کی دعائے قنوت رہ گئی، تو ایسی صورت میں بھی سجدہ سہو واجب ہو جائے گا۔ تو یہ 14 جو واجبات ہیں، ہر ایک کو الگ الگ اگر دیکھا جائے تو ان میں سے کوئی واجب اگر چھوٹ جائے، تو ایک آدمی جو ہے نماز عیدین کے اندر ہے، عید کے اندر جو 6 زائد تکبیرات کی جاتی ہیں وہ واجب ہیں، اگر کسی نے ان تکبیرات کو چھوڑ دیا تو پھر بھی سجدہ سہو واجب ہو جائے گا۔ تو یہ جو 14 واجبات ہیں نماز کے اندر، ان واجبات کے چھوٹنے کی وجہ سے یا جو 6 فرائض ہیں نماز کے، ارکان نماز ہیں، ان میں سے کسی رکن میں تاخیر کی وجہ سے سجدہ سہو واجب ہو جاتا ہے۔ اب رہ گیا طریقہ کیا ہے سجدہ سہو کرنے کا۔ سجدہ سہو کا طریقہ یہ ہے کہ آخری رکعت کے اندر اگر 2 رکعت والی نماز ہے، 3 رکعت والی نماز ہے یا 4 رکعت والی نماز ہے، تو آخری رکعت کے اندر التحیات پڑھنے کے بعد، جب اب التحیات للہ والصلوات والطیبات، یہ التحیات پوری پڑھنے کے بعد آپ نے دائیں طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ، دائیں طرف سلام پھیر کے پھر آپ نے 2 دفعہ سجدہ کرنا ہے۔ نماز میں جیسے سجدہ کرتے ہیں ایسے ہی 2 دفعہ سجدہ کیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد دوبارہ سے التحیات پڑھ کے، درود شریف پڑھ کے، دعا پڑھ کے آپ نے اپنی نماز کو ختم کرنا ہے۔ یہ ہے سجدہ سہو کا طریقہ کہ آخری رکعت کے اندر التحیات پڑھنے کے بعد دائیں طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کے صرف ایک طرف، اس کے بعد 2 سجدے کرنے ہیں۔ 2 سجدے کرنے کے بعد پھر آپ نے التحیات سے شروع کرنا ہے اور پھر آخر تک پڑھ کے آپ نے اپنی نماز کو ختم کرنا ہے۔ یہ ہے سجدہ سہو کا طریقہ۔ اب ایک مسئلہ یہاں جان لیں کہ ایک آدمی نے سجدہ سہو کرنا تھا لیکن التحیات پڑھنے کے بعد اس نے آگے پڑھ دیا، درود شریف پڑھ لیا، دعا پڑھ لی، پھر اس کو یاد آیا میں نے سجدہ سہو کرنا تھا، تو پھر بھی وہ دائیں طرف سلام پھیر کے سجدہ سہو کر سکتا ہے۔ ایسے ہی اگر ایک آدمی نے سلام بھی پھیر دیا، یعنی پورا نماز جو ہے اس کا وہ سبق پڑھ کے نماز ختم کر لی، دائیں بائیں سلام پھیر لیا، پھر اس کو یاد آیا، اگر اب بھی اس کو جو ہے، اگر اس کا جو چہرہ ہے، اس کا جو فیس ہے وہ قبلے سے ادھر ادھر نہیں ہوا، وہ اپنی جگہ پہ بیٹھا ہے، تو اس ٹائم بھی وہ سجدہ سہو کر سکتا ہے شرعی لحاظ سے۔ تو یہ تھا نماز کے اندر سجدہ سہو کا طریقہ کہ نماز میں سجدہ سہو کیسے کیا جاتا ہے۔